बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू दी चैनल। हम आपको सिखाते हैं इंग्लिश बहुत ही आसान तरीके से। ये है बेसिक इंग्लिश लैंग्वेज कोर्स और आज है क्लास नंबर 8। ये एक बेहद आसान कोर्स है जिसमें इंग्लिश बिल्कुल शुरू से सिखाई जा रही है। एक वीडियो में सिर्फ एक ही टॉपिक डिस्कस किया जाता है, बहुत सारी मिसालों के साथ। अगर आप वीडियो पूरी देखें और प्रैक्टिस करें तो हो ही नहीं सकता कि आपको इंग्लिश ना आए। पिछली तमाम क्लासेस आपको इसी चैनल पर मौजूद प्ले लिस्ट से मिल जाएंगी। आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के बटन को दबा दीजिए ताकि आने वाली तमाम अच्छी अच्छी वीडियोस बगैर किसी परेशानी के आपको मिलती रहें। इन वीडियोस को अपने फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिली में, अपने आसपास स्टूडेंट्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए क्योंकि ये उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होंगी। अगर आप वीडियो को लाइक कर देंगे तो मेरे लिए बहुत ज़्यादा हौसला अफजाई की बात होगी। चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। आज हम सीखेंगे इट का मतलब और इसका इस्तेमाल बहुत सारी मिसालों के साथ। इट का लफ्ज़ी मतलब है ये और ये मुख्तलिफ़ सिचुएशंस में इस्तेमाल किया जाता है। आइए देखते हैं कि इट का लफ्ज़ हम किस किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। जब हमने किसी को टाइम बताना हो तो उर्दू में तो हम सिंपली कह देते हैं 8 बजे हैं, 9 बजे हैं, 10 बजे हैं। लेकिन इंग्लिश में जब हमने किसी को टाइम बताना हो तो उस सेंटेंस में हम इट का इस्तेमाल करते हैं। आइए कुछ मिसालें देखते हैं। अगर आपसे कोई टाइम पूछे और आपने उसे ये बताना हो कि 8 बजे हैं तो आप कहेंगे इट ये, इज़ है, और 8 बजे के लिए आप कहेंगे 8 o'clock। इट इज़ 8 o'clock, 8 बजे हैं। अब आपने देखा है कि हमने इंग्लिश के सेंटेंस में इट यूज़ किया है, इट का मतलब है ये, लेकिन उर्दू में उसका तर्जुमा करते हुए हम ये नहीं कहेंगे क्योंकि ये 8 बजे हैं, हम इस तरह नहीं बोलते। हम सिंपली कहते हैं 8 बजे हैं। तो इंग्लिश में इट यूज़ होगा लेकिन उसका उर्दू में जो मतलब है ये, वो उर्दू तर्जुमा करते हुए यूज़ नहीं होगा। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। एक मिसाल और देख लेते हैं। इट ये, इज़ है, 7 o'clock, 7 बजे। इट इज़ 7 o'clock, 7 बजे हैं। अब जो इट था वो इंग्लिश में हमने यूज़ किया, इट का मतलब है ये, लेकिन जब हमने उर्दू में ट्रांसलेट किया तो हमने ये नहीं कहा कि ये 7 बजे हैं क्योंकि इस तरह उर्दू का जुमला गलत हो जाएगा। हम उर्दू में कहेंगे 7 बजे हैं, इंग्लिश में हम कहेंगे इट इज़ 7 o'clock। इंग्लिश में टाइम बताते हुए हम इट यूज़ करते हैं। जब 1:30 होते हैं तो हम उर्दू में कहते हैं 1:30 बज चुका है, और इसको हम इंग्लिश में कहेंगे इट ये, इज़ है, 1:30। इट इज़ 1:30, 1:30 बज चुका है। इट इज़ 1:30। टाइम बताने का एक और तरीका भी देख लीजिए। ये बिल्कुल सिंपल तरीका है। मिसाल के तौर पर 7:45 हुए हैं तो हम कहेंगे इट इज़ 7:45। इट ये, इज़ है, 7 7 45 45। इट इज़ 7:45, 7:45 हुए हैं। लेकिन आपने देखा कि टाइम बताते हुए यहाँ पे भी हमने इट यूज़ किया है। और टाइम बताने का एक तरीका ये भी है कि अगर हमने ये बताना है कि सुबह के 10 बजे हैं तो हम कहेंगे इट ये, इज़ है, 10 इन में द मॉर्निंग, सुबह, मॉर्निंग, सुबह। इट इज़ 10 इन द मॉर्निंग, सुबह के 10 बजे हैं। यहाँ पे भी हमने टाइम बताते हुए इट यूज़ किया है। टाइम को मेंशन करने का एक तरीका ये भी है कि हम एग्जैक्ट टाइम नहीं बताते, लेकिन हम ये कहते हैं अब देर हो चुकी है। तो अगर हमने ये कहना है कि अब देर हो चुकी है तो हम कहेंगे इट ये, इज़ है, लेट, देर, नाउ, अब। इट इज़ लेट नाउ, अब देर हो चुकी है। इट इज़ लेट नाउ, अब देर हो चुकी है। यहाँ पे भी आपने देखा कि इंग्लिश का जो सेंटेंस है उसमें इट यूज़ हुआ है, इट का मतलब है ये, लेकिन जब हमने उर्दू में ट्रांसलेट किया तो हमने कहा अब देर हो चुकी है, क्योंकि अगर हम ये कहेंगे ये अब देर हो चुकी है तो उर्दू जुमला गलत हो जाएगा। तो इसलिए इट का जो लफ्ज़ी मतलब है ये, वो उर्दू में ट्रांसलेट करते हुए नहीं इस्तेमाल हो रहा। अब आपने ये तो अच्छे तरीके से समझ लिया कि इंग्लिश में जब हम टाइम बताते हैं तो इंग्लिश के सेंटेंस में हम इट यूज़ करते हैं।
انگلش میں جب ہم نے موسم کے بارے میں بتانا ہو تو بھی اٹ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ آئیے مثالیں دیکھتے ہیں۔ اگر آپ نے یہ بتانا ہے کہ آج بارش ہو رہی ہے تو آپ کہیں گے اٹ یہ از ہے ریننگ، بارش ہو رہی، ریننگ بارش ہو رہی، ٹوڈے آج، اٹ از ریننگ ٹوڈے، آج بارش ہو رہی ہے۔ انگلش میں ہم جملے کے شروع میں اٹ کا استعمال کریں گے، لیکن اردو میں اس کا ترجمہ کرتے ہوئے ہم یہ نہیں کہیں گے یہ آج بارش ہو رہی ہے، کیونکہ اس طرح ہمارا اردو کا جملہ غلط ہو جائے گا۔ تو موسم کا ذکر جب ہم انگلش میں کرتے ہیں تو عام طور پر سنٹینسز میں اٹ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر گرمی زیادہ ہے اور ہم نے یہ کہنا ہے کہ باہر بہت گرم ہے تو ہم کہیں گے اٹ یہ از ہے ویری بہت ہاٹ گرم، آؤٹ سائڈ باہر، اٹ از ویری ہاٹ آؤٹ سائڈ، باہر بہت گرم ہے، اٹ از ویری ہاٹ آؤٹ سائڈ، باہر بہت گرم ہے۔ اٹ یہ از ہے سنوئنگ، برف باری، ان میں دا ماؤنٹینز، پہاڑوں، اٹ از سنوئنگ ان دا ماؤنٹینز، پہاڑوں میں برف باری ہو رہی ہے، اٹ از سنوئنگ ان دا ماؤنٹینز، پہاڑوں میں برف باری ہو رہی ہے۔ کیونکہ موسم کے متعلق ہم بتا رہے ہیں تو سنٹینس میں اٹ کا استعمال ہوا ہے۔ اگر ہم نے یہ بتانا ہو کہ بہت ہوا چل رہی ہے یا تیز ہوا چل رہی ہے تو ہم کہیں گے اٹ یہ از ہے ویری بہت ونڈی، تیز ہوا کا، جو تیز ہوا کا موسم ہوتا ہے اسے کہتے ہیں ونڈی۔ اٹ از ویری ونڈی، بہت ہوا چل رہی ہے، اٹ از ویری ونڈی، بہت ہوا چل رہی ہے۔ اگر ہم نے بادلوں کے بارے میں بتانا ہے کہ آج بادل ہیں تو ہم کہیں گے اٹ یہ از ہے کلاؤڈی، بادلوں والا، جو بادلوں والا موسم ہوتا ہے اسے کہتے ہیں کلاؤڈی، ٹوڈے آج، اٹ از کلاؤڈی ٹوڈے، آج بادل ہیں، اٹ از کلاؤڈی ٹوڈے، آج بادل ہیں۔ امید ہے کہ آپ اچھی طرح سمجھ گئے ہوں گے کہ جب ہم موسم کے بارے میں انگلش میں بات کرتے ہیں تو سنٹینسز میں اٹ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اٹ کا ایک اور استعمال کیا جاتا ہے غیر جاندار چیزوں کے لیے، یعنی ایسی چیزیں جو نان لیونگ ہوتی ہیں، جو زندہ نہیں ہوتی، ان کے لیے ہم اٹ کا استعمال کرتے ہیں۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ اٹ کا استعمال صرف ایک چیز کے لیے ہوگا، یعنی واحد کے لیے ہوگا۔ اگر چیزیں زیادہ ہیں تو پھر ہم اٹ کا استعمال نہیں کریں گے۔ تو غیر جاندار چیزوں کے لیے اور واحد چیزوں کے لیے، یعنی ایک چیز ہو تو اس کے لیے ہم اٹ کا استعمال کریں گے۔ اب غیر جاندار چیزوں کے لیے ہم اٹ کا استعمال دیکھتے ہیں۔ اٹ یہ از ہے ایک بکٹ، بالٹی، بکٹ بالٹی، بکٹ بالٹی، اٹ از بکٹ، یہ ایک بالٹی ہے۔ تو بکٹ کیا ہے؟ ایک نان لیونگ چیز ہے، ایک غیر جاندار چیز ہے، یعنی کہ بالٹی، اور اس کے لیے ہم نے کیا ہے استعمال اٹ کو۔ اور یہاں پہ آپ نے دیکھا ہے کہ اٹ استعمال ہوا ہے انگلش کے سنٹینس میں، اور اس کا جو ترجمہ ہے یہ وہ اردو کے سنٹینس میں بھی آیا ہے۔ اٹ از بکٹ، یہ ایک بالٹی ہے۔ اٹ یہ از ہے ایک صوفہ، اٹ از صوفہ، یہ ایک صوفہ ہے، اٹ از صوفہ، یہ ایک صوفہ ہے۔ اٹ یہ از ہے ایک مرر، مرر کہتے ہیں آئینے کو، جسے ہم شیشہ بھی کہتے ہیں، مرر، آئینہ، شیشہ۔ اٹ از مرر، یہ ایک آئینہ ہے، اٹ از مرر، یہ ایک آئینہ ہے۔ اٹ یہ از ہے ایک لیمپ، لیمپ، اٹ از لیمپ، یہ ایک لیمپ ہے، اٹ از لیمپ، یہ ایک لیمپ ہے۔ اٹ یہ از ہے ایک روز، گلاب کا پھول، روز،
गुलाब का फूल, रोज, गुलाब का फूल। इट इज़ आ रोज, ये एक गुलाब का फूल है। इट इज़ आ रोज, ये एक गुलाब का फूल है। इट का इस्तेमाल जानवरों के लिए भी किया जाता है। इसका एक मखसूस तरीक़ाकार है। आम तौर पर इट का इस्तेमाल ऐसे जानवरों के लिए किया जाता है जिनकी जिन्स का हमें पता ना हो, या ऐसा जानवर हो जिसे हम जानते नहीं, तो उसके लिए हम इट इस्तेमाल करते हैं। अगर हमें जानवर की जिन्स का पता है, यानी हमें पता है कि वो मुज़क्कर है या मुअन्नस, तो फिर हम उसके लिए इट का इस्तेमाल नहीं करेंगे, बल्कि हम शी या ही का इस्तेमाल करेंगे। मुज़क्कर के लिए हम ही का इस्तेमाल करेंगे, मुअन्नस के लिए हम शी का इस्तेमाल करेंगे। लेकिन अगर हम जानवर को जानते हैं, जैसे हमारा कोई पालतू जानवर है, तो ज़ाहिर है कि हमें उसकी जिन्स का पता होगा, हमें पता होगा कि वो मुज़क्कर है या मुअन्नस है, तो फिर हम उसके लिए उसके हिसाब से ही या शी इस्तेमाल करेंगे, इट का इस्तेमाल नहीं करेंगे। ठीक है, आपको समझ आ गई होगी कि अगर हम जानवर को जानते हैं, हमारा पालतू जानवर है, हमें उसकी जिन्स का पता है, मुज़क्कर है या मुअन्नस है, तो हम उसके लिए ही या शी इस्तेमाल करेंगे, इट का इस्तेमाल नहीं करेंगे। लेकिन अगर हम जानवर को नहीं जानते और हमें उसके मुज़क्कर या मुअन्नस होने का नहीं पता, तो फिर हम उसके लिए इट का इस्तेमाल करेंगे। कुछ मिसालें देख लेते हैं। इट ये, इज़ है, आ एक, बर्ड परिंदा। इट इज़ आ बर्ड, ये एक परिंदा है। इट इज़ आ बर्ड, ये एक परिंदा है। इट ये, इज़ है, फ्लाइंग, उड़ रहा। फ्लाइंग, उड़ रहा। फ्लाइंग, उड़ रहा। इट इज़ फ्लाइंग, ये उड़ रहा है। इट इज़ फ्लाइंग, ये उड़ रहा है। इट ये, इज़ है, आ एक, रैबिट, खरगोश। रैबिट, खरगोश। रैबिट, खरगोश। इट इज़ आ रैबिट, ये एक खरगोश है। इट इज़ आ रैबिट, ये एक खरगोश है। इट ये, इज़ है, इनमें, दा केज, पिंजरा। केज, पिंजरा। केज, पिंजरा। इट इज़ इन द केज, ये पिंजरे में है। इट इज़ इन द केज, ये पिंजरे में है। इट ये, इज़ है, आ एक, हॉर्स, घोड़ा। हॉर्स, घोड़ा। हॉर्स, घोड़ा। इट इज़ आ हॉर्स, ये एक घोड़ा है। इट इज़ आ हॉर्स, ये एक घोड़ा है। इट ये, इज़ है, रनिंग, दौड़ रहा। रनिंग, दौड़ रहा। रनिंग, दौड़ रहा। फास्ट, तेज। फास्ट, तेज। इट इज़ रनिंग फास्ट, ये तेज दौड़ रहा है। इट इज़ रनिंग फास्ट, ये तेज दौड़ रहा है। किसी सूरत हाल या हालत को बयान करने के लिए भी हम इट का इस्तेमाल करते हैं। मतलब ये है कि अगर हमने किसी सिचुएशन के बारे में बताना है, किसी सूरत हाल के बारे में बताना है, तो हम इट का इस्तेमाल करेंगे। या किसी चीज़ की हालत के बारे में अगर हमने बताना है, लेकिन शर्त यह है कि वो चीज़ गैर जानदार हो, तो उसकी अगर हमने हालत बतानी है तो उसके लिए हम इट का इस्तेमाल करेंगे। मज़ीद वजाहत के लिए ये मिसालें देखिए। कोई ऐसी सूरत हाल है जिसके बारे में हम ये बताना चाहते हैं कि इसको समझना मुश्किल है, तो हम कहेंगे इट ये, इज़ है, डिफ़िकल्ट, मुश्किल। डिफ़िकल्ट, मुश्किल। टू अंडरस्टैंड, समझना। अंडरस्टैंड का मतलब है समझना। अंडरस्टैंड, समझना। इट इज़ डिफ़िकल्ट टू अंडरस्टैंड, समझना मुश्किल है। इट इज़ डिफ़िकल्ट टू अंडरस्टैंड, समझना मुश्किल है। ये एक सिचुएशन है जिसके बारे में हमने बताया है कि इसको समझना मुश्किल है, तो फिर इसकी जब हम इंग्लिश करेंगे तो फिर इसमें हम इट का इस्तेमाल करेंगे। इट इज़ डिफ़िकल्ट टू अंडरस्टैंड, समझना मुश्किल है। अब सिचुएशन ये है कि हमने ये कहना है कि पढ़ना ज़रूरी है, तो हम कहेंगे इट ये, इज़ है, इम्पोर्टेंट। इम्पोर्टेंट का मतलब है अहम होना, ज़रूरी होना। टू स्टडी, स्टडी का मतलब है पढ़ना।
اب آپ کہیں گے ریڈ کا مطلب بھی پڑھنا ہے، اسٹڈی کا مطلب بھی پڑھنا ہے، دونوں میں فرق ہے۔ ریڈ کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو ویسے ہی پڑھ لینا، یعنی کہ جیسے آپ کے پاس کتاب ہے تو اس کو ویسے آپ پڑھ لیتے ہیں تو یہ ریڈ ہے۔ لیکن اسٹڈی کا مطلب ہوتا ہے مطالعہ کرنا، یعنی اس چیز کو سمجھ کے پڑھنا۔ تو جب ہم جیسے کورس کی کتابوں کو پڑھتے ہیں تو ہم ان کو سمجھ کے پڑھتے ہیں، تو پھر ہم کہتے ہیں کہ ہم اسٹڈی کر رہے ہیں۔ تو اسٹڈی کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو سمجھ کے پڑھنا۔ اٹ از امپورٹنٹ ٹو اسٹڈی، پڑھنا ضروری ہے۔ اٹ از امپورٹنٹ ٹو اسٹڈی، پڑھنا ضروری ہے۔ یہ ایک صورت حال ہے جس کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں، تو اس میں ہم نے اٹ کا استعمال کیا ہے۔ اٹ از امپورٹنٹ ٹو اسٹڈی، پڑھنا ضروری ہے۔ اسی طرح اگر ہم نے یہ کہنا ہے انگلش سیکھنا آسان ہے، تو ہم کہیں گے اٹ یہ از ہے ایزی آسان ٹو لرن، لرن کا مطلب ہے سیکھنا انگلش۔ اٹ از ایزی ٹو لرن انگلش، انگلش سیکھنا آسان ہے۔ اٹ از ایزی ٹو لرن انگلش، انگلش سیکھنا آسان ہے۔ ہم نے جملے کے شروع میں اٹ کا استعمال کیا ہے۔ اٹ از ایزی ٹو لرن انگلش، انگلش سیکھنا آسان ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ ہم نے یہ کہنا ہے کہ تیز گاڑی چلانا خطرناک ہے، تو ہم کہیں گے اٹ یہ از ہے ڈینجرس، خطرناک، ڈینجرس، خطرناک، ڈینجرس، خطرناک۔ ٹو ڈرائیو، ڈرائیو کا مطلب ہے گاڑی چلانا، فاسٹ، تیز۔ اٹ از ڈینجرس ٹو ڈرائیو فاسٹ، تیز گاڑی چلانا خطرناک ہے۔ اٹ از ڈینجرس ٹو ڈرائیو فاسٹ، تیز گاڑی چلانا خطرناک ہے۔ اٹ از ڈینجرس ٹو ڈرائیو فاسٹ، تیز گاڑی چلانا خطرناک ہے۔ اگر ہم نے یہ کہنا ہے کہ جھوٹ بولنا اچھا نہیں ہے، تو ہم کہیں گے اٹ یہ از ہے ناٹ نہیں، گڈ اچھا، ٹو لائی، لائی کا مطلب ہے جھوٹ بولنا۔ اٹ از ناٹ گڈ ٹو لائی، جھوٹ بولنا اچھا نہیں ہے۔ اٹ از ناٹ گڈ ٹو لائی، جھوٹ بولنا اچھا نہیں ہے۔ اٹ از ناٹ گڈ ٹو لائی، جھوٹ بولنا اچھا نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اٹ کا استعمال کیا جاتا ہے کسی خاص جگہ یا مقام کی حالت یا خصوصیت بیان کرنے کے لیے۔ کوئی خاص جگہ یا مقام ہے، اس کی ہم نے خصوصیت بتانی ہے کہ اس کی یہ خصوصیت ہے، یا اس مقام کی ہم نے حالت بتانی ہے کہ یہ حالت ہے، تو ہم پھر اٹ کا استعمال کریں گے۔ اب ہم کچھ مثالیں دیکھتے ہیں، اس سے آپ کو صحیح طریقے سے سمجھ آ جائے گی۔ مثال کے طور پر اگر کوئی جگہ ہے جس کے بارے میں ہم نے یہ بتانا ہے کہ یہاں پر خاموشی ہے، یعنی اس جگہ کی ہم نے حالت بیان کرنی ہے، اور حالت یہ ہے کہ اس جگہ پر خاموشی ہے، تو ہم کہیں گے اٹ یہ از ہے کوائٹ، خاموشی، ہیئر، یہاں، کوائٹ، خاموشی، ہیئر، یہاں۔ اٹ از کوائٹ ہیئر، یہاں خاموشی ہے۔ اٹ از کوائٹ ہیئر، یہاں خاموشی ہے۔ اب اگر ہم نے یہ کہنا ہے کہ بازار میں ہجوم ہے، بازار ایک جگہ ہے، ایک خاص جگہ ہے، اور اس کی حالت کیا ہے کہ وہاں پر ہجوم ہے، تو ہم نے اس حالت کو بیان کرنا ہے، تو ہم کیا کہیں گے؟ ہم کہیں گے اٹ یہ از ہے کراؤڈڈ، ہجوم، کراؤڈ کہتے ہیں ہجوم کو، کراؤڈڈ، ہجوم والا۔ ایٹ دی مارکیٹ، مارکیٹ کہتے ہیں بازار کو۔ اٹ از کراؤڈڈ ایٹ دا مارکیٹ، بازار میں ہجوم ہے۔ اٹ از کراؤڈڈ ایٹ دا مارکیٹ، بازار میں ہجوم ہے۔ مثال کے طور پر ایک جگہ ہے، اور جگہ ہے کمرہ، اور کمرے کی ہم نے حالت بیان کرنی ہے۔ حالت یہ ہے کہ کمرے میں اندھیرا ہے، تو ہم کہیں گے اٹ یہ از ہے ڈارک، اندھیرا، ان میں، دا روم، کمرہ۔ اٹ از ڈارک ان دا روم، کمرے میں اندھیرا ہے۔ اٹ از ڈارک ان دا روم، کمرے میں اندھیرا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی کہ کسی جگہ کی حالت بیان کرنے کے لیے اٹ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر جگہ ہے پہاڑ، پہاڑوں میں سردی ہے، یہ پہاڑوں کی حالت ہے کہ پہاڑوں میں سردی ہے۔
تو اگر ہم نے یہ کہنا ہے کہ پہاڑوں میں سردی ہے تو ہم کہیں گے اٹ یہ از ہے کولڈ سردی، ان میں دا ماؤنٹینز پہاڑوں، ماؤنٹینز پہاڑوں، اٹ از کولڈ ان دا ماؤنٹینز پہاڑوں میں سردی ہے، اٹ از کولڈ ان دا ماؤنٹینز پہاڑوں میں سردی ہے۔ اگر ہم نے یہ کہنا ہے کہ باغ میں سکون ہے، باغ ایک جگہ ہے اور اس کی حالت یہ ہے کہ اس میں سکون ہے، تو ہم کہیں گے اٹ یہ از ہے پیسفل پرسکون، ان میں دا گارڈن، گارڈن کہتے ہیں باغ کو، اٹ از پیسفل ان دا گارڈن باغ میں سکون ہے، اٹ از پیسفل ان دا گارڈن باغ میں سکون ہے۔ یہ تھی آج کی ویڈیو، اس میں ہم نے اٹ کے مختلف استعمال سیکھے ہیں۔ اگر آپ ان ویڈیوز سے اچھے طریقے سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو ان ویڈیوز کی پریکٹس کیجئے بہت اچھی طرح، اور سپیلنگ بھی ضرور یاد کیجئے۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے دینا مت بھولیے گا۔ اگلی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی انشاءاللہ تعالی۔ فی امان اللہ۔